बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 30 सूरतुल मुतफ्फिफीन, सूरत नंबर 83 आपके सामने पढ़ने जा रहा हूँ। जितने भी मेरे फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, तमाम से गुजारिश है कि दुआ करें अल्लाह हम सबको इस कुरान के तवस्सुल से दुनिया आखिरत के हर मैदान में कामयाबी अता फरमाए। और जितने भी दोस्त जहाँ से भी देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि अगर आप देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाना मत भूलें, फॉलो करें, लाइक करें, कमेंट्स दें, अपनी मोहब्बत का इजहार ज़रूर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन नासि यस्तौफून व इज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युखसिरून अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून लियौमिन अज़ीम यौम यक़ूमुन्नासु लिरब्बिल आलमीन कल्ला इन्न किताबल फुज्जारि लफ़ी सिज्जीन वमा अदराक मा सिज्जीन किताबुम मरक़ूम वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين